इन जालिमों ने पाकिस्तान का सत्यानाश किया। जिन्होंने बिगाड़ना था वो बिगाड़ के चले गए हैं। ये पाकिस्तान के साथ बहुत जुल्म हुआ है। हम नारे तो बहुत लगाते हैं, लेकिन ये जान जोखों का काम होगा इस पाकिस्तान को दोबारा पटरी पे लेकर आना। इस शहर में मानसेरा में एक खूबसूरत तरीन एयरपोर्ट होता, खूबसूरत तरीन ये शहर होता, और ऐन मुमकिन है कि खूबसूरत तरीन एक मेट्रो बस होती यहां पे, और इस्लामाबाद से लेकर यहां तक और यहां से लेकर मुजफ्फराबाद तक सुनो एक खूबसूरत ट्रेन होती, ट्रेन रेलगाड़ी। जिन्हें मुल्क बिगाड़ना था वो बिगाड़ कर चले गए। पाकिस्तान ऐसे नहीं संवरेगा। दोबारा पटड़ी पर डालना जान जोखों का काम है। कुछ करेंगे तो मुल्क सजेगा। नवाज शरीफ का मानसेरा में जलसे से खिताब। कहा, हम बहुत अच्छा पाकिस्तान छोड़कर गए। इन जालिमों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया, पाकिस्तान को नीचे गिरा दिया। आज हम बहुत पीछे रह गए। नवाज शरीफ का मानसेरा में एयरपोर्ट बनाने, ट्रेन चलाने और शुगरान से पानी लाने का वादा। अगर आप मुझे ये मौके देते हो, अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक बार मौका देते हो, तो हम किस तरीके से महंगाई का मुकाबला करेंगे, हम किस तरीके से गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला करेंगे। मुझे 4 नहीं 1 बार मौका दें, मुल्क की किस्मत बदल दूंगा। बिलावल भुट्टो ने साहिवाल में जियालों का लहू गरमा दिया। बोले, पुरानी सियासत करने वालों को घर बैठना चाहिए। आप ये समझते हैं तो तीर पर मोहर लगाएं। इंतकाम और पुरानी सियासत चाहिए तो जाएं शेर पर मोहर लगाएं। नफरत और तकसीम की सियासत खत्म करने के लिए इलेक्शन लड़ रहा हूं। खैबर पख्तूनख्वा वालों, खैबर पख्तूनख्वा कोई तजर्बागाह नहीं है कि कोई आए और तजर्बा करके चलता बने। बिलियन ट्री सुनामी आ जाएगा। वो सुनामी बिलियन ट्री मैंने तो कहीं नहीं देखा। देखा है कहीं मानसेरा वालों? वो बिलियन 1 अरब दरख्त लगाने थे और जो लगे हुए थे वो भी उखाड़ के उनकी लकड़ी बेच के खा गए। मानसेरा ने 8 फरवरी का फैसला 22 जनवरी को सुना दिया। केपी तजुर्बागाह नहीं, कोई तजुर्बा करके चलता बने। बिलियन ट्री सुनामी कहीं नहीं देखा। 10 साल हुकूमत करने वाले 5 अस्पताल ही दिखा दें। मरियम नवाज का मानसेरा में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा, खैबर पख्तूनख्वा वालों, अपने आप पर रहम करो। अपने बच्चों का मुस्तकबिल गलत लोगों के हाथ में ना दो। लाहौर में पानी की बात करने वाले के सूबे में पानी नहीं मिलता। शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो को जवाब। शहबाज शरीफ की इंतखाबी मुहिम, NA 123 में जगह जगह पुरतपाक इस्तकबाल। कारकुनों की जानिब से गुलपाशी। शहबाज शरीफ का मेट्रो बस सर्विस को कसूर तक ले जाने का ऐलान। कहा, नवाज शरीफ की क़यादत में तलबा को मजीद तालीमी वज़ाइफ और लैपटॉप देंगे। गरीबों को मुफ्त अद्वियात मिलेंगी। तो कोशिश करें कि आपके पास कोई भी मालूमात लैंड करती है तो आप उसकी तस्दीक करें। जैसे हम इलेक्शन के करीब जाएंगे, ये झूठ और बुहतान तराशी और हेजान बपा करने वाली जो कोट एंड कोट मालूमात है, इसमें इजाफा होगा। अदलिया के खिलाफ मुहिम चलाने वालों के गिरद घेरा तंग। गलीज मुहिम चलाने वालों की निशानदही कर ली गई। नाम ECL और स्टॉप लिस्ट में डालने का फैसला। बैरून मुल्क से अकाउंट्स चलाने वाले भी गिरफ्त में आएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने खबरदार किया कि अदलिया के खिलाफ घटिया और गलीज मुहिम चलाने से बाज आ जाएं। झूठ और अदम बर्दाश्त का कल्चर नुकसानदेह है। साबिक जज शौकत सिद्दीकी बरतरफी केस। साबिक DG ISI फैज़ हमीद ने अदलिया पर असरअंदाज होने का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। शौकत सिद्दीकी के तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद और मनगढ़ंत करार दे दिए। शौकत सिद्दीकी से कभी राब्ता नहीं किया, उनसे नवाज शरीफ की अपीलों पर बात नहीं हुई। फैज़ हमीद का सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा। साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कासी ने भी इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच कल केस की समाअत करेगा।
پاک ایران کشیدہ تعلقات پر جمی برف پگھل گئی۔ ایرانی وزیر خارجہ کا 29 جنوری کو پاکستان کا دورہ کرنے کا فیصلہ۔ ایرانی وزیر خارجہ اپنے دورے میں اہم ملاقاتیں کریں گے۔ دفتر خارجہ نے انتظامات مکمل کر لیے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے چینی نائب وزیر خارجہ کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق دفاعی تعاون بڑھانے اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چینی نائب وزیر خارجہ نے علاقائی امن و سلامتی کے لیے پاکستان کی کاوشوں کو سراہا۔ سی پیک منصوبوں کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر بھی اطمینان کا اظہار کیا۔ کراچی کے علاقے وائرلیس گیٹ فلکناز اپارٹمنٹ سے 5 افراد کی لاشیں برآمد۔ احسن نامی شخص نے بیوی اور 3 بچوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی۔ خودکشی سے قبل احسن کی لکھی تحریر سامنے آ گئی۔ اپنی بیوی اور بچوں کو شہید قرار دیا۔ لکھا، سوری، میرے پاس کوئی اور آسان راستہ نہیں تھا۔ پنجاب سنوار دیا، اب کرکٹ کی باری۔ محسن نقوی پاکستان کرکٹ بورڈ مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین تعینات۔ بورڈ آف گورنرز میں پیٹرن چیف ممبر بھی نامزد۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے منظوری دے دی۔ ذکا اشرف کا استعفیٰ بھی منظور کر لیا۔ محسن سپیڈ کا 1 سال، ترقی بے مثال، خدمت لازوال، دن دیکھا نہ رات، بس کام کام، برسوں کے منصوبے مہینوں میں بنا ڈالے۔ صحت، تعلیم اور سیکیورٹی پر خصوصی توجہ دی۔ طلباء کے لیے میٹرو بس، اورنج ٹرین پر سفر کو مفت بنایا۔ مصنوعی بارش کا کامیاب تجربہ کیا۔ چینی ماہرین کو لاہور کھینچ لائے۔ رمضان میں 10 کروڑ افراد کو 10 کلو آٹے کے 3 تھیلے مفت دیے۔ پولیس کے شہداء کے خاندانوں کے لیے 1 ارب کا فنڈ رکھا۔ سرکاری ملازمین کا نیا GOR دیا۔ بادشاہی مسجد کی تزئین و آرائش۔ داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی توسیع۔ مزار بی بی پاک دامن کی آرائش کی۔ محسن نقوی نے عوام کی خدمت کا حق ادا کر دیا۔ امریکی قونصل جنرل بھی وزیر اعلیٰ کے معترف۔ محسن نقوی کے عوام دوست اقدامات کو سراہا۔ کرسٹن ہاکنز کی وزیر اعلیٰ سے ملاقات۔ تعلیم و تجارت کے شعبوں میں اشتراک پر بات۔ گندم کی پیداوار بڑھانے کے لیے امریکہ سے استفادہ کیا جائے گا۔ واگا بارڈر پر بھارت سے بھی بڑا پریڈ گراؤنڈ بنے گا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پلان کی منظوری دے دی۔ پریڈ گراؤنڈ کی گنجائش 6,500 سے بڑھا کر 20,000 کر دی گئی۔ 2.5 ارب روپے لاگت آئے گی۔ رنگ روڈ سدرن لوپ 3 بھی رواں ماہ مکمل ہوگا۔ 2.5 سال کا منصوبہ 6 ماہ میں بنے گا۔ کرسی کے بھوکے مودی نے سیکولر بھارت کا گلا گھونٹ دیا۔ عام انتخابات سے قبل مذہب کارڈ کھیل دیا۔ بابری مسجد کی جگہ بننے والے رام مندر کا افتتاح کر دیا۔ کانگریس کا رام مندر کی افتتاحی تقریب کا بائیکاٹ۔ اپوزیشن رہنماؤں نے کہا کہ ہندو ووٹ کے لیے مودی کا ڈرامہ اور سازش ہے۔ اور برطانیہ میں طوفان ایشیا کے ٹکرانے سے بعد ایمبرو وارننگ جاری۔ تیز ہواؤں کے باعث ڈبلن ایئرپورٹ پر سینکڑوں پروازیں منسوخ۔ درجنوں پروازوں کا رخ تبدیل کر دیا گیا۔ لندن کی ہیتھرو ایئرپورٹ پر تیز ہواؤں سے پروازوں کو لینڈنگ میں مشکلات۔ پورے ملک میں ٹرین آپریشن روک دیا گیا۔